हेलो दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल TA एकेडमी पर आप सभी साथियों का इस्तकबाल है, खैर मकदम है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी साथी खैरियत से होंगे। मैं रोज़ाना की तरह आज भी सी-टेट प्रीवियस ईयर उर्दू का पेडागोजी सवालात लेकर आया हूं। मैं इस प्रश्न पत्र को CBSE बोर्ड के आंसर की के अनुसार हल कराऊंगा। हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी साथी हमारे इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और अपने दोस्तों को शेयर करेंगे, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। आज का सबसे पहला सवाल है आपका, ज़ुबान की तरसीली तदरीस का ताल्लुक़ है बोलने, सुनने, पढ़ने और लिखने की अख़ज़ी और कारआमद सलाहियतों को फ़रोग़ देना। अख़ज़ बोलते हैं अर्जन करना, कारआमद यानी सबसे जो उपयोगी हो, जो सबसे बेहतर हो। तो ऐसे टैलेंट को, ऐसे सलाहियत को विकास देना है। इमला और ज़ुबान के उसूलों के ज़रिए ज़ख़ीरे अल्फाज और क़वाइद की तदरीस। तलबा को तहरीरी इम्तिहानों के लिए ज़ुबान की तदरीस। सामिईन की ज़रूरत के मुताबिक क़वाइदी उसूलों का बयान करना। सामिईन बोलते हैं जो सिर्फ सुनते हैं, उनकी आवश्यकताओं के मुताबिक क़वाइदी जो सिद्धांत हैं, ग्रामर के जो सिद्धांत हैं, उसका बयान करना। तो इन चार ऑप्शन में से चूज़ कीजिए कौन सा ऑप्शन सही है। एक 106 का आपका ऑप्शन नंबर 1 सही है। ये 1 नंबर ऑप्शन आपका सही है। 107 नंबर सवाल, मंदरजा झैल कौन सी सरगर्मी तलबा को खुद अपने तौर से सीखने का ज़रिया बनाने के लिए मौजू तरीन है। मतलब निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है जो स्टूडेंट को अपने आप यानी सीखने का वो ज़रिया है। नंबर 1 ऑप्शन, तलबा की ज़ुबान दानी को बेहतर करने के लिए बहुत ज़्यादा काम देना, होमवर्क देना, प्रोजेक्ट का काम और तफवीज़ का काम देना, यानी कॉपी का काम देना। यानी उनको ज़बान पर माहिर बनाने के लिए और उनको ज़ुबान पर दस्तरस हासिल करने के लिए कौन से ऑप्शन ये सही हो सकता है, और एक टीचर की हैसियत से बच्चों को कौन से ऑप्शन आपके लिए मुनासिब है। नंबर 2 ऑप्शन, तलबा को यह फ़ैसला करने से रोकना कि वह किस तरह बेहतरीन अंदाज से सीख सकते हैं। चीटिंग और नेटवर्किंग के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। चैटिंग और नेटवर्किंग के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। नंबर 2 ऑप्शन, 4 ऑप्शन, तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा सवाल करने की तरगीब देना, यानी ज़्यादा उनसे सवाल पूछने के लिए उनको उभारना। तो 107 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? इसमें सबसे व्यापक और सबसे कुशादा जो ऑप्शन आपका है वो 4 नंबर ऑप्शन आपका सबसे कुशादा है। इसमें तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा सवाल करने की तरगीब देना। बच्चे जितने सवाल करेंगे टीचर से और अपने दोस्तों के साथ बैठकर, तो उनको क्या होगी, उनको एक अंदर से आत्मविश्वास, एक खुद एतमादी पैदा होगी बच्चों के अंदर। तो बोल रहे कि ये सरगर्मी तलबा को खुद सीखने पर ये उभारता है। ये 108 नंबर सवाल, बोलने और ज़ुबान सीखने में देर लगाने वाले नौजवानों को तरगीब देने के लिए कौन सी सरगर्मी बेहतरीन है। जो बच्चे देर से कुछ सीखते हैं किसी ज़ुबान को, तो उनके लिए कौन से ऐसे आप रणनीति अपनाएंगे क्लासरूम में, कौन से ऐसे एक्टिविटीज़ अपनाएंगे एक टीचर की हैसियत से जो बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा करामद साबित हो सकता है। तो नंबर 1 ऑप्शन, बोलने की सलाहियत से मुताल्लिक़ किसी माहिर का खिताब। क्या किसी माहिर का खिताब करवाएंगे, बच्चों के सामने तकरीर कराएंगे। नंबर 2 ऑप्शन, उस्तादों के ज़रिए अक्सर की जाने वाली इस्लाह। तलबा की बातचीत को रिकॉर्ड करके उसका तज्ज़िया करना।
آپس میں بات چیت کرنے کی ترغیب دینا۔ تو 108 کا آپ کا آپشن کون سا صحیح ہے؟ تو سب سے ویاپک آپشن، آپ کو سب سے ویاپک آپشن چوز کرنا ہے۔ آپس میں بات چیت کرنے کی ترغیب دینا، ٹیچر بچوں کو آپس میں بات چیت کرنے کی ترغیب دے گا۔ جب اس طرح کے ترغیب ٹیچر کی طرف سے اگر ہوگا تو بچوں کے اندر جو بولنے کی صلاحیت ہے اور زبان سیکھنے میں جو دیر لگ رہا ہے بچوں کو، تو ایسے نوجوان کو ایسے ایکٹیویٹیز میں ٹیچر جب شامل کرے گا تو بچوں کے اندر زبان کی تقویت ملے گی اور کسی زبان کو بہتر انداز سے بچہ کیا کر سکتا ہے، وہ سیکھ سکتا ہے۔ 109 نمبر سوال، قواعد کی تدریس کے درست تناظر کی نشاندہی کیجیے۔ قواعد یعنی گرامر، قواعد کی تدریس یعنی کہ درست تناظر، صحیح تناظر کی نشاندہی کیجیے، آئیڈینٹیفیکیشن کیجیے۔ نمبر 1 آپشن، اس سے خود استادوں کو قواعد کی اصول معلوم کرتے ہیں، معلوم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ نمبر 2 آپشن، قاعدی ساختوں کو سمجھنے کے لیے زائد مشقیں درکار ہیں، یہ اصول کو عائد کردہ ترسیلی صلاحیت کو محدود کر رہی ہے۔ قواعدی اصولوں پر گرفت پانے کے لیے لکھنے کا کام ہی مناسب ترین ہے۔ تو 109 نمبر کا آپ کا آپشن کون سا سب سے ویاپک اور سب سے کشادہ ہے، اس کو چوز کیجیے۔ 109 نمبر کا آپ کا آپشن 1 صحیح ہے۔ اس سے خود استادوں کو قواعد کی اصول معلوم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ ان قواعد کی تدریس کے درست تناظر میں نشاندہی کیجیے۔ تو آپ نشاندہی کریں گے تو اس سے کیا ہوگا، یہ ٹیچر کو سب سے زیادہ اس سے ہیلپ مل رہا ہے۔ 110 نمبر سوال، اصلاحی تدریس سے مراد ہے وہ تدریس، اصلاحی یعنی جو بچوں کو کچھ ہم اصلاح کر رہے ہیں، ان کو کچھ سکھا رہے ہیں، ان کو اگر غلطی ہو رہی ہے تو بول رہے ہیں کہ یہ اس طرح سے نہیں ہوگا بلکہ ایسا ہوگا۔ اصلاحی تدریس، اصلاحی تدریس سے مراد ہے وہ تدریس جو وقفے سے طلباء کی آزمائش کرے، سیکھنے کے عمل میں پائی جانے والی کمیوں کو سمجھا کرے، اسکول کے اوقات کے بعد دی جائے۔ نمبر 4 آپشن، باصلاحیت طلباء کو مزید آگے بڑھنے میں مدد دے۔ تو اصلاحی تدریس سے مراد کون سا آپشن صحیح ہے، آپ چوز کیجئے۔ تو 110 نمبر کا آپشن آپ کا دوسرا نمبر صحیح ہے، سب سے ویاپک یہ ہے، سیکھنے کے عمل میں پائی جانے والی کمیوں کو سمجھا کرے۔ 111 نمبر سوال، بولنے یا لکھنے کے کاموں سے متعلق فوری رائے دینا اور طلباء کو زیادہ کارگر طور پر پڑھنے کی ترغیب دینا مشتمل ہے۔ یہ کس پر مشتمل ہے؟ نمبر 1 آپشن، آخری امتحان پر، معیادی آزمائشوں پر، تشکیلی اندازہ کاری پر، مجموعی اندازہ کاری پر۔ تو 111 کا آپ کا آپشن 3 نمبر صحیح ہے، تشکیلی اندازہ کاری پر۔ 112 نمبر سوال، ذیلی صلاحیت کے طور پر پیش قیاسی کا تعلق ہے۔ پیش قیاسی یعنی اندازہ کرنا، پہلے اندازہ کر لینا، تو پہلے اندازہ کرنے کا سمبند کس سے ہے آپ کا؟ ذیلی صلاحیت کے طور پر، ذیلی ٹیلنٹ کے طور پر۔ تو 112 کا آپ کا آپشن 4 نمبر آپشن صحیح ہے، پڑھنے سے سمبندھت ہے۔ یہ ذیلی صلاحیت کے طور پر پیش قیاسی یعنی پہلے کچھ قیاس کرنا، گمان کر لینا، اس کا سمبندھ ہے پڑھنے سے۔ جب پڑھیں گے تبھی آپ کسی کنٹینٹ اور کسی مواد پر آپ پہلے قیاس کر سکتے ہیں، گمان کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں پڑھے ہوں گے، اگر کسی کنٹینٹ کو نہیں سمجھ سکتے ہیں، بچہ نہیں سمجھ سکتا ہے تو پیش قیاسی نہیں کر سکتا ہو۔ 113 نمبر سوال، متن سے متعلق واقفیت، لفظوں کو تیز رفتاری سے پہچاننے، تلاش کے عمل
اور ذخیرہ الفاظ کی صلاحیتوں کی آزمائش کی جاتی ہے؟ نمبر 1 آپشن مخصوص معلومات حاصل کرنے کی غرض سے سننے کے استعمال کے لیے۔ نمبر 2 آپشن یہ جاننے کے لیے کہ پڑھے ہوئے کو کتنا سمجھا جا رہا ہے۔ جذباتی رد عمل معلوم کرنے کے لیے۔ نمبر 4 آپشن خیالات کا زبانی اظہار کی صلاحیت معلوم کرنے کے لیے۔ تو اس کا آپشن چوز کیجئے کون سا صحیح ہے 113 کا۔ 113 کا نمبر 2 آپشن صحیح ہے، یہ جاننے کے لیے کہ پڑھے ہوئے کو کتنا سمجھا جا رہا ہے۔ متن یعنی مواد کنٹینٹ، متن سے سمبندھت جو واقفیت جو جانکاری ہے، لفظوں کو شبدوں کو تیز رفتاری سے پہچاننے، تلاش کرنے، تلاش کے عمل اور ذخیرے الفاظ کی صلاحیت و ٹیلنٹ کو آزمائش کی جاتی ہے۔ یعنی بچہ کتنا جلدی کسی کنٹینٹ کو کسی مواد کو پکڑ رہا ہے، اس سے پکڑ کر اس سے بات کو سمجھ رہا ہے، تو یہ اندازہ کیا جاتا ہے پڑھے ہوئے کو کتنا سمجھا جا رہا ہے۔ 114 نمبر سوال، لکھنے یا بولنے کے دوران طلبہ بعض لفظوں کے درست استعمال اور ان کے معنی جاننے میں دشواری محسوس کرتے ہیں، اس صورتحال کو درست کرنے کے لیے۔ نمبر 1 آپشن بولنے اور لکھنے کی مشق کے لیے زائد کلاس لینی چاہیے، غلطیوں کی نشاندہی کر کے اصلاحات کی جانچ کرنی چاہیے، طلبہ کی توجہ بنیادی الفاظ اور ان سے تعلق رکھنے والے لفظوں کی طرف مبذول کرانی چاہیے۔ نمبر 4 آپشن طلبہ کو لفظوں کے معنی بتانے چاہیے تاکہ وہ انہیں یاد اور استعمال کر سکیں۔ 114 کا آپ آپشن چوز کیجئے۔ 114 کا نمبر 3 آپشن صحیح ہے، سب سے ویاپک، آپ کو سب سے کشادہ، طلبہ کی توجہ بنیادی الفاظ اور ان سے تعلق رکھنے والے لفظوں کی طرف مبذول کرانی چاہیے۔ 115 نمبر سوال، طلبہ کی قواعدی اعتبار سے درست منطقی طور پر مربوط جملے بنانے کی صلاحیت اور وہ بھی درست تلفظ کے ساتھ ڈیش ڈیش کی اندازہ کاری کا حصہ ہے۔ منطقی طور پر یعنی لاجیکل طور پر مربوط یعنی ملے ہوئے جملے بنانے کی صلاحیت اور وہ بھی درست تلفظ شبدوں کے ساتھ، کون سا آپشن اس میں یہاں پر بھرا جا سکتا ہے، اس کو آپ دیکھیے۔ تو 115 کا آپ کا آپشن 2 صحیح ہے، بولنے کی صلاحیت۔ اس طرح سے کرانے کا مقصد ایک ہی ہے، بچوں کے اندر بولنے کا وکاس ہو۔ ٹھیک، بچوں سے لکھوانے کا کچھ بلوانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بچے بولنے کے اندر اس میں شدھتا آئے۔ 116 نمبر سوال، ایک ایسے کلاس روم میں بچوں کو مرکزیت حاصل ہو، یعنی بچے کو سب سے مین وہاں پر سمجھا جاتا ہو، تو نمبر 1 آپشن طلبہ کے لیے کئی طرح کے سیکھنے کی سرگرمیاں جاری رہتی ہیں، بچے کلاس روم کے بچوں کے بیچ بیٹھتے ہیں، بچے استاد کی نگرانی میں دیگر بچوں کو پڑھاتے ہیں، استاد غیر سرگرم اور طلبہ سرگرم ہوتے ہیں۔ مرکزیت سے مطلب ہے یعنی سینٹرلائز، بچہ سینٹر ہو، یعنی اگر کسی اسکول میں ہم جا رہے ہیں تو وہاں پہ مان لیجئے کہ مثال کے طور پر اگر ہم نظم پڑھتے ہیں تو نظم کا ایک خلاصہ مانگا جاتا ہے، نظم کا خلاصہ کیا ہو سکتا ہے، تو اس کے خلاصے کو پیش کیا جاتا ہے۔ ویسے ہی اسکول میں اگر ہم جا رہے ہیں تو اسکول میں جو سب سے سینٹر جو مانا جائے گا اس کو ٹیچر کو مانا جائے گا کہ بچوں کو مانا جائے گا، تو وہاں پر اسکول میں بچوں کو یعنی سینٹر مانا جائے گا۔ تو یہاں پر آپ کا آپشن نمبر 1 صحیح ہے، طلبہ کے لیے کئی طرح کے سیکھنے کی سرگرمیاں جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں یعنی بچوں کے سیکھنے کے اوپر ڈیپینڈ ہوں، یعنی بچہ اس میں گھل کر مل کر اور اس میں گھس کر بڑھیا سے اپنے مافی ضمیر کو ادا کر سکے۔ تو یہاں پر 1 نمبر آپ کا آپشن صحیح ہے۔ 117 نمبر سوال، استاد اجتماعی اعلانات میں پائی جانے والی نحوی ساختوں کے بارے میں بتانے کے لیے آڈیو پیشکشوں کا استعمال کرتا ہے اور پھر طلبہ ان اعلانات کے متعلق سوالات اور جوابات کی مشق کرتے ہیں، اسے اس ڈیش میں اس کو بھرنا ہے، اسے ڈیش طریقہ کار کہا جاتا ہے۔ اسے طریقہ کار کہا جاتا ہے، نمبر 3 آپشن آپ کا اس میں صحیح ہے۔
तो सबसे पहले देखिए सवाल बहुत लंबा है, और जो लंबा सवाल होता है उसमें छोटी सी बात को समझना होता है। सबसे पहला चीज़ देखिए, उस्ताद, एक क्लासरूम में उस्ताद है, इज्तिमाई ऐलानात में पाई जाने वाली नहवी साख्तों के ढांचों के बारे में बताने के लिए ऑडियो पेशकशों का इस्तेमाल करता है। यानी एक उस्ताद क्लासरूम में कोई कवायद के बारे में बताना चाह रहा है, उसके ढांचे के बारे में कोई कवायद के कुछ रूल, कुछ उसूल बताना चाह रहा है, तो बता नहीं रहा है बल्कि ऑडियो एक पेश कर रहा है। तो बच्चे क्या कर रहे हैं, उसको सुन रहे हैं, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, और फिर तलबा उन ऐलानात के मुतालिक संबंधित सवालात और जवाबात की मश्क करते हैं। उसे क्या कहेंगे, तरसीली। मैं इससे पहले मैं बताया था कि तरसील का माना सेंडिंग है, यानी बच्चे ऑडियो सुन रहे हैं और ऑडियो सुनकर फिर टीचर से क्या कर रहे हैं, सवाल और जवाब कर रहे हैं। तो ये इसका मतलब कि आदान प्रदान शब्दों की हो रही है यहाँ पर। तो तरसील यहाँ पर आपका ऑप्शन सही है। 118 नंबर सवाल, आवाज़ों को पहचानने और उनसे माना पैदा करने की सरगर्मियों का इस्तेमाल काम है पढ़ने का, लिखने का, बोलने का, सुनने का। अगर बच्चा किसी आवाज़ को पहचान रहा है, अगर किसी आवाज़ को सुन रहा है तो पहचानता है कि ये आवाज़ किसकी है, ये जानवर का हो सकता है या किसी इंसान का हो सकता है या किसी बच्चे का हो सकता है या किसी गर्ल्स का हो सकता है। आप भी और हम भी पहचान सकते हैं किसी की आवाज़ को। तो आवाज़ों को पहचानने और उनसे माना पैदा करने की सरगर्मियों, जो एक्टिविटीज़ का इस्तेमाल, उसका जो प्रयोग है, उसका काम किससे है ये, तो इसमें है सबसे व्यापक आपका ऑप्शन 4 नंबर ऑप्शन आपका सही है। 118 का ऑप्शन आपका 4 सही है, सुनने का ऑप्शन सही है। 119 नंबर सवाल, क्लास में एक ज़ाब्ता बंदी और खुसूसी तवज्जो पर मबनी ज़ुबान सिखाने का अमल इस्तेमाल करता है। नंबर 1 ऑप्शन, मखसूस तौर पर तैयार मशकें, एक्सरसाइज, खाली जगहों को भरने के मशकें, ड्रामे की सरगर्मियाँ और किरदार निगारी, सेमिनार और मुज़ाकरा, अपने तौर पर पढ़ना, सीखे गए लफ्ज़ों का इस्तेमाल। ज़ाब्ता बंदी और खुसूसी तवज्जो पर मबनी ज़ुबान सिखाने का जो प्रोसेस है, उसका प्रयोग करता है। कौन सा ऑप्शन सही है ये, 119 का। 119 का आपका सबसे व्यापक और सबसे कुशादा ऑप्शन है 1 नंबर, मखसूस तौर पर तैयार मशकें, एक्सरसाइज, खाली जगहों को भरने की मशकें, ये ऑप्शन आपका सही है। आज का सबसे आखिरी सवाल है इस पेडागोजी का, 120 नंबर। कहा जाता है कि ज़ुबान सीखने का अमल खल्क़ी तौर पर तयशुदा होता है और ये कि इंसानी ज़ुबान के ख़ास निज़ाम के साथ पैदा होते हैं जिसे वह बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ख्याल का ताल्लुक़ है, संबंध है। सबसे पहले क्वेश्चन को बढ़िया समझिए। ये कहा जाता है कि सीखने का जो प्रोसेस, अमल है, जो क्रिया है, वह खल्क़ी तौर पर तयशुदा होता है। यानी ऊपर से इंसान जब क्या कहते हैं, इंसान जब पैदा होता है और उसके साथ ये बंधा हुआ होता है कि कोई ना कोई ये अमल किसी क्रिया के माध्यम से ये किसी ज़ुबान को सीख सकता है, यानी उसके अंदर पहले से मौजूद रहता है, ये माना जा रहा है। तो और ये इंसानी ज़ुबान के ख़ास निज़ाम के साथ पैदा होते हैं, जो हम अपने समाज में बोलते हैं। तो ऊपर से जो उनके अंदर पहले से जो सलाहियत रखी है, उस सलाहियत का प्रयोग एक इंसान के ख़ास निज़ाम के साथ वो उसका प्रयोग करता है बच्चा, बालक, जिसे वह बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसका ख्याल का ताल्लुक़ है मज़हरियाती तारीक़ार से, वक़ूफ़ी तरीक़ार से, फितरत पसंदाना तरीक़ार से, तरसीली तरीक़ार से। तो इसमें ऑप्शन आप चूज़ कीजिए, कौन सा ऑप्शन आपका सबसे व्यापक और कुशादा है। तो ये 120 नंबर का ऑप्शन आपका 3 सही है, फितरत पसंदाना तरीक़ार से, यानी नेचर के तरफ से हर व्यक्ति के अंदर, हर बालक के अंदर कुछ ना कुछ उसके अंदर सलाहियत रखा गया है। अगर उस सलाहियत का प्रयोग बच्चा क्या करता है, अपने समाज में, अपने माहौल में रहकर उसको निखारता है, तो इसको कहेंगे फितरत पसंदाना तरीक़ार। इसी को कहते हैं नेचुरलिज़म, नेचुरलिज़म इसको कहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही मेरे दोस्तों। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।